अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी अमला। आज हम बात करेंगे एक बार फिर हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की करामत। और मैं अपने नाज़रीन को बार बार ये बातें बता चुका हूँ कि अल्लाह ताला जब किसी को अपना नबी बनाते हैं, अंबिया जो 1,24,000 कम बेश दुनिया में तशरीफ़ लाए, अल्लाह अंबिया को मशहूर करने के लिए और अल्लाह अंबिया का लोगों के दिलों में इज्जत और एहतराम पैदा करवाने के लिए अल्लाह अपने अंबिया को मौजज़ा अता फरमाता है। मौजज़ा कहते हैं वो हैरान कुन चीज़ जो अकल को आजिज़ कर दे। और अल्लाह अपने औलिया को करामत अता फरमाते हैं। जो अल्लाह के वली हैं उनके पास करामत क्या होती है? बुजुर्गी जाहिर करना। अल्लाह जब अपने किसी वली से काम लेता है तो अल्लाह उससे बुजुर्गी को जाहिर करता है, तो लोग फिर उस वली के हाथ पर दस्ते बैत होते हैं, कलमा पढ़ते हैं, मुसलमान हो जाते हैं। तो ये करामत बिल्कुल बरहक है और इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। अल्लाह के जो वली हैं वो बाकरामत वली होते हैं। अल्लाह के वलियों का इनकार नहीं करना चाहिए और ना उनकी करामात का इनकार करना चाहिए, याद रखें। और आज हम उस वली कामल की बात करते हैं जो इस हकीर फकीर साईं महबूबे पीर का मुर्शद हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह हैं। कि वो सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के जो अपने वक्त में औलिया का सुल्तान और आज भी औलिया का सुल्तान, और अपने वक्त में उन्होंने हजारों लाखों दुनिया को फैज़ याब किया, उनके दिलों को इसमें अल्लाह ज़ात से रोशन किया, उनके सीनों को इसमें मोहम्मद से मुनव्वर किया और हजारों तालिबीन को मजलिस मोहम्मदी में पहुंचाया और अल्लाह का वली बनाया। आज उसी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की बात करते हैं कि आप हजरत एक बार दिल्ली शरीफ, हिंदुस्तान में जो है शहर दिल्ली, ये शरीफ इसलिए कहा जाता है कि वहां पर हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह का रोज़ा मुबारक है, दरगाह मुबारक है, इसलिए दिल्ली शरीफ कहा जाता है। अल्लाह के वली जिस जगह पर आ जाए वो जगह मुकद्दस हो जाती है। अल्लाह के वली के बैठने की जगह मुकद्दस हो जाती है, मुतबर्रक हो जाती है, अल्लाह के प्यारे की जगह। तो हजरत ये निजामुद्दीन का शहर है दिल्ली, वहां पर बादशाह था वो जो उस वक़्त मुगल बादशाह था, शहनशाह औरंगजेब, बादशाह औरंगजेब। तो सुल्तान औरंगजेब का ज़माना था, तो वहां पर जो मस्जिद थी जामिया मस्जिद दिल्ली, तो वहां पर बहुत बड़ी महफिल हो रही थी। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह गुजर रहे थे। आपने निकाब किया और निकाब करने के बाद आप चादर लपेटने के बाद आप उस मस्जिद में चले गए और आपने देखा सारी महफिल हो रही है, पर महफिल में रूहानियत नहीं है, महफिल में कोई वजद की कैफियत नहीं है। अब आप थे आरफों के बादशाह, आप थे वलियों के बादशाह, आपको अल्लाह और उसके रसूल ने अपने फजल से नवाजा था, आपको मौलाए कायनात हजरत अली ने मोहर लगाई थी, आपको हजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी को हजरत सुल्तान बाहू ने मुकाम इरशाद और तलकीन इरशाद अता फरमाया था। वो इतना बड़ा सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, वो फरमाते हैं यार मजलिस में रूहानियत ही नहीं है, महफिल में रूहानियत ही नहीं है। तो हजरत सुल्तान बाहू महफिल के एक कोने में बैठ गए और कोने में बैठकर आपने उस महफिल पर तवज्जो की और नाफाए रूहानियत को खोल दिया, रूहानियत का दरवाजा खोल दिया। इधर हजरत सुल्तान बाहू ने रूहानियत का दरवाजा खोला, उधर सारी महफिल पर वजदाना काफियत तारी हो गई। सारी महफिल पर एक रूहानियत की चादर, एक रहमत की चादर, अल्लाह के वली की वो तवज्जो जो थी ना, वो सारी महफिल अल्लाह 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 करने लग गई। वो बादशाह औरंगजेब महफिल में बैठा था, उसने अपने साथ बैठे नजूमी से पूछा क्या बात है, ये महफिल की अचानक कैफियत कैसे बदल गई? वो कहने लगा बादशाह सलामत, मुझे लगता है इस महफिल में कोई मर्द कमाल आया है,
इस महफल में कोई जलीलुल कदर रब दा यार आया है, अल्लाह का वली आया है, ये उसने नाफे रूहानियत खोल दिया। इसको ढूंढते हैं। वो बादशाह औरंगजेब उठा, 7 नौकर उठे के देखते हैं कौन है। उतनी देर में हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद से निकल जाते हैं और बाहर को निकल जाते, चेहरे को लुपेटा हुआ कि मुझे देख ना ले, मेरा पता ना चल जाए। आजकल के पीर तो खुद कहते हैं ना कि मैं पीर हूं, मैं फकीर हूं, मैं आलिम दीन हूं, और अपनी मशहूरी के लिए तरह तरह के हीले वसीले बनाते हैं। पर कुर्बान जाएं हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह। वलियों की बातें करनी बड़ी सौखी हैं, उनके खिलाफ बातें करनी बड़ी सौखी हैं। याद रखें, वली बनना बड़ा औखा काम है। ऐਵੇਂ ही वलियों के खिलाफ बोलते रहना और कहना हम पीरों को नहीं मानते, पीर ऐसे होते हैं। और मेरे दोस्त खुदारा, ये हमें याद रखना चाहिए, अल्लाह का कुरान असाइयों की उम्मत के वलियों का जिक्र अपने कुरान में इसलिए फरमाता है कि लोगों याद रखो, अगर ईसा मसीह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मत के वलियों का जिक्र कुरान में आ सकता है और उनके नाम की सूरत बन सकती है, तो उम्मत मुहम्मदिया के वलियों का क्या मुकाम होगा। अरे उम्मत मुहम्मदिया के वली किस दर्जे पर होंगे। और ये इस बात का तो मुनकर कोई भी नहीं है कि हजरत मूसा नबी थे, खिजर वली थे, तो मूसा अलैहिस्सलाम जनाब खिजर के पीछे सफर करते हैं और उनसे इल्मे लदुन्नी लेते हैं जिसका कुरान में जिक्र है। तो ये वलायत बरहक है, ये याद रखें। वो वली अल्लाह जिसका रिश्ता अल्लाह से है और वो अल्लाह से वासल कर दे, अल्लाह से मिला दे और उसको बाकरामत वली अल्लाह बना दे, वो वली कामल होता है, वो मुर्शिद कामल होता है। हम ना तो नाम नेहाद उलमा को मानते हैं और ना नाम नेहाद पीरों को मानते हैं। हम सिर्फ उसको मानते हैं जो अल्लाह की बात करे, रसूल की बात करे, मौलाए कायनात की बात करे, गौसे आजम की बात करे, औलिया की इज्जत की बात करे, उम्मत में अमन की बात करे, मोहब्बत की बात करे। और वो बात हमें मिली है तो आस्ताना सुल्तान बाहू से मिली है। हमें वो मोहब्बत की दौलत मिली तो आस्ताना गोलड़ा शरीफ से मिली है। हमें वो मोहब्बत की नेमत मिली तो आस्ताना चूरा शरीफ से मिली है। हमें वो मोहब्बत की नेमत मिली तो आस्ताना सुल्तान बाहू से मिली है। हमें वो मोहब्बत मिली है, अगर वो इखलाक मिला है तो वो हमें आस्ताना कुलाची शरीफ से मिला है। कभी हमें आस्ताना शरकपुर से मिला, कभी फैज हमें आस्ताना पाक पतन शरीफ से मिला, कभी हमें आस्ताना सेवन शरीफ से मिला। अरे हमें तो फैज, मोहब्बत, वो इल्म, वो इबादत वो मिली है तो औलिया अल्लाह के दर से मिली है। और उनके दर से ये बात को सीखा है, इस तरीके को सीखा है कि जो तबलीग आप मोहब्बत, इखलाक और करामत से कर सकते हैं मेरे दोस्तों, वो किसी की धुएंदार तकरीर भी नहीं काम कर सकती जो अल्लाह का वली एक नजर से कर देता है। जैसा कि हिंदुस्तान में बैठा अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती है कि जिसने एक नजर में लाखों को इस्लाम कबूल करवा दिया था। वो एक निगाह जो वली कर देता है मेरे दोस्तों, वो कोई नहीं कर सकता। ये एक नजर है। वो इकबाल का शेर ना कि जदे बैजा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में। अरे ये तो वो वली हैं जो अपनी आस्तीनों में खुदा की जात लेकर बैठे हैं, अल्लाह का नूर लेकर बैठे हैं, अल्लाह की रोशनी ले। इन्हीं आरफीन में मेरे मुर्शद का जिक्र है, मेरे सुल्तान इन्हीं औलिया में मेरे सुल्तान बाहू का शुमार है कि जो जिनका ये वाकया मैं मुकम्मल कर दूं। ये बात और तरफ चली गई कि अल्लाह के वलियों की क्या इज्जत है, क्या शान है, क्या मुकाम है, क्या अल्लाह को उन पर लुत्फ व इनायत है। देखें हजरत सुल्तान बाहू दौड़ लगा दी कि कहीं ये बादशाह औरंगजेब मेरे पीछे ना आ जाए। तो सुल्तान बाहू दौड़ते जा रहे हैं, पीछे औरंगजेब जा रहा है। कहता है कौन हो, रुक जाओ। अल्लाह के वली हजरत सुल्तान बाहू रुके। उसने कहा चेहरे की ज़ियारत करवाई। आपने चादर हटाई। वो कहने लगा अल्लाहु अकबर सुबहान अल्लाह। अरे ये तो वली कामल हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह हैं। कदमों में गिर गया। औरंगजेब कहता है हजरत मुझे अपना मुरीद कर लें, मुझे अपना दस्ते बैत कर लें। आप फरमाने लगे बादशाहों को बैत करना फकीरों को जेब नहीं देता। अगर मैं तुझे अपना मुरीद करता हूं लोग कहेंगे कि इसने पैसे के लिए, माल के लिए, बादशाही के लिए इसको अपना मुरीद किया। जा, मुझे तुझसे कोई सरोकार नहीं, ना तेरी बादशाही से सरोकार है, मुझे कुछ नहीं चाहिए। हाँ ये ले। आपने वहां पर ही बैठे का रसाला लिखवाया। रसाला औरंग शाही
ہی آپ نے اس رسالے میں اللہ کی سے ملنے کا طریقہ بتا دیا، اللہ سے ملنے کا طریقہ بتا دیا، اور وہ کتاب رسالہ لکھ کر اس کو پکڑا کر کہنے لگے جا یہ کتاب پڑھ لے تو واصل ہو جائے گا، پر آج کے بعد میرے پیچھے نہ آنا، میں گم قبر گمنام باہو ہوں، میری قبر کا بھی 300 سال کے بعد پتہ چلے گا، میں ایسا گمنام ولی اللہ ہوں، میری قبر بھی 300 سال بعد لوگوں میں ظاہر ہو۔ سبحان اللہ، یہ ولی ہے حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ۔ ارے اپنے آپ کو چھپانے والا ولی، اپنی کرامات کو چھپانے والا ولی، اپنے آپ کو عاجز و حقیر بنانے والا ولی۔ ارے ولی تو وہ ہوتا ہے جو چھپا ہوا رستم ہو، جس کے پاس چھپا ہوا ہو اور اللہ کے سارے خزانے اس کے اختیار میں ہوں۔ تو میرے دوستو، میں آپ سب کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، یہ جو لوگ اولیاء کے خلاف بولتے ہیں، خدا را گستاخی کسی کی بھی ہو معاف نہیں ہوگی، یہ بات یاد رکھیں، گستاخی کسی کی بھی ہو، بے ادبی کسی کی بھی ہو، نافرمانی کسی کی بھی ہو، وہ کبھی معاف نہیں ہوتی۔ نافرمان بندے کو اولیاء نے لکھا ضرور ایک دن نہ ایک دن پکڑ ہوتی ہے۔ حضرت غوث اعظم نے ارشاد فرمایا اللہ کے ولیوں سے ڈرو، جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں ان کی گستاخی نہ کرنا، کیونکہ ولی اللہ تو تمہیں کچھ نہیں کہیں گے مگر ان کا اللہ تمہیں نہیں چھوڑے گا۔ ولی تمہیں کچھ نہیں کہیں گے، اس کا اللہ تمہیں نہیں چھوڑے گا۔ ولیوں کی بے ادبی نہ کریں، اللہ کے اولیاء کی گستاخی خدا را نہ کریں، گستاخی کسی کی بھی کریں گے پکڑ ہو جائے گی۔ اولیاء تو اولیاء ہیں، وہ تو اللہ کے یار اور بیلی ہیں۔ ماں باپ کی گستاخی نہ کریں، بڑے کی، استاد کی، کسی کی گستاخی اور بے ادبی سے بچیں۔ اللہ کی قسم کھاتا ہوں، میں نے کتابوں کی کتابیں پڑھی، ساری رات بیٹھتا ہوں، تصوف کی ڈھیروں کتابیں پڑھتا ہوں، مثنوی شریف میری زیر نظر رہی، عرفان و کشف المحجوب اور تذکرہ اولیاء فرید الدین اتار کی اور دیگر جو نہج البلاغ وغیرہ جتنی تصوف پر کتابیں ہیں، میرے دوستو میں نے وہ کتابوں کو کھنگالا، پڑھا، مجھے ایک ہی سبق ملا کہ بے ادبی کی بدبو بہت بری ہے، گستاخی کی بدبو بہت بری ہے۔ اولیاء کے جو گستاخ ہیں یا کسی کے بھی گستاخ ہیں، ان کی بدبو اتنی بری ہے کہ لوگ آج گستاخوں کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتے۔ میرے دوستو اپنی زبانوں کو سنبھال لیں، کسی اولیاء کے خلاف بات نہ کریں، یہ نہ ہو ہم غلط سمجھ کر ان کے خلاف بولے اور سچا نکلے اور ہماری آخرت خراب ہو جائے۔ میرے آقا، میرے نبی، میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے، وہ مسلمان ہے۔ آج ہماری زبان سے کوئی مسلمان نہیں، محفوظ نہیں، آج ہمارے ہاتھ سے کوئی محفوظ نہیں، آج ہماری زبان سے کوئی محفوظ نہیں۔ علامہ محمد اقبال کہتے ہیں زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، ارے دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ تو میرے دوستو آج اپنی نظروں میں، اپنی زبانوں میں حیا پیدا کریں، کسی کے خلاف بات نہ کریں۔ جی جو اللہ کے ولی ہیں، اللہ کی قسم آئیں تو صحیح کبھی ولیوں کے پاس، آپ کو پتا چلے جو واقعی ولی اللہ ہوں ان کے پاس آئیں۔ اللہ کی قسم کبھی جائیں پاک پتن میں بابا فرید گنج شکر کے مزار پر سلام کریں، اللہ کی قسم دیکھیے گا آپ کا جسم کیسے بدلتا، آپ کے دل کی دنیا بدلے گی، آپ کو وہاں پر روحانی و قلبی سکون ملے گا۔ کبھی جائیے حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ کے مزار پر سلام کیجئے، ارے دیکھیے تو صحیح وہاں پر کتنا روحانی قلبی سکون ہے، لگتا ہے سارے جہاں کے ولی سمٹ کر اس آستانہ داتا علی حجویری پر آ گئے ہیں۔ ارے کبھی جائیں تو صحیح اجمیر شریف معین الدین چشتی میں، ارے کبھی جائیں تو صحیح نظام الدین اولیاء، اور کبھی دیکھیں کلیئر شریف میں علی احمد صابر پیا، ارے کبھی دیکھیں گولڑا شریف میں پیر مہر علی شاہ، ارے پیر جماعت علی شاہ، علی پور میں پیر جماعت علی شاہ، ارے یہ حاجی شرک پور والے حاجی شیر محمد صاحب، یہ دالووال میں حضرت ابو انیس صوفی محمد برکت علی سرکار، ارے کبھی جائیں حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کے اس ولیوں کے سلطان کے دربار پر، ارے کبھی جائیں کلاچی شریف میں فقیر نور محمد صاحب عرفان کے مزار پر، ارے میرے دوستو وہاں پر جائیں۔ میرے
میرے کہنے پر جائیں، انشاءاللہ آپ کے دل اللہ اللہ کریں گے، آپ کو پتہ چلے گا روحانیت کسے کہتے ہیں، اللہ کا کرم کسے کہتے ہیں، اللہ کا فضل۔ باتیں تو سارے کرتے ہیں مجھ پر اللہ کا کرم ہے، ارے جن پر کرم ہونا وہ داتا علی حجویری بنتا ہے، وہ غوث اعظم بنتے ہیں، وہ شیر خدا اور مشکل کشا بنتے ہیں۔ ارے جن پر فضل، آپ نے بھی فضل کا ہم نے نام سنا ہے، آج کہا جی مجھ پر اللہ کا فضل ہے۔ قرآن مجید میں جب حضرت آصف بن برخیہ تخت لے کر آتے ہیں، پلک جھپکنے سے پہلے تو سلیمان پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں ھذا من فضل ربی، ارے آصف بن برخیہ تجھ پر تو میرے اللہ کا فضل ہو گیا ہے، اللہ کا فضل ہو گیا ہے۔ فضل کہتے ہیں جب اللہ کا فضل ہو جائے، وہ پلک جھپکنے میں دوسرے ملک سے تخت لا سکتا ہے، اسے فضل کہتے ہیں۔ جب اللہ کا فضل ہو جائے، حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ شور کوٹ میں بیٹھ کر سکھوں کو مجلس محمدی میں پہنچا دیتے ہیں، اس کو فضل کہتے ہیں۔ جب فضل ہو جائے میرے دوستو، حضرت صوفی برکت علی رحمت اللہ علیہ ایک بندے کو دھکا دیتے ہیں، وہ ان کے حجرے میں گرتا ہے، تو جب وہ حجرے سے باہر آتا ہے آنکھوں سے آنسو ہیں، پوچھا کیا دیکھا، کہتا دھکا دیا تو مکہ مکرمہ میں چلا گیا، ارے مدینہ منورہ میں چلا گیا۔ یہ اولیاء کی کرامات ہے، یہ اولیاء کی شان ہے، اگر وہ ہاتھ پکڑتے ہیں رسول اللہ کی مجلس میں پہنچا دیتے ہیں۔ میرے دوستو، اپنی زبانوں کو اولیاء اللہ اور صحابہ اکرام، اہل بیت رسول اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت بیان کرنے میں اپنی زبانیں وقف کر دیں، ان کی گستاخی والا کلپ بھی نہ دیکھیں۔ میں دیکھتا ہوں لوگ یوٹیوب پر بیٹھے اولیاء کے خلاف باتیں کرتے ہیں، اور وہ مولوی خود بھی کہہ کے لگاتے ہیں، ان کے ناظرین بھی کہہ کے لگاتے ہیں۔ اللہ سے ڈریں، آج اس امت محمدیہ میں جو اولیاء ہیں آپ ان پر ہنس رہے ہیں۔ ارے ہماری زندگی یہ ہماری زندگیاں ہیں، اور ان میں جو ایمان کی دولت ہے میرے دوستو، یہ اولیاء اللہ کا احسان ہے۔ خدا را کسی ولی اللہ کی گستاخی نہ کریں، گستاخی کی بدبو بہت بری ہے، گستاخی کی بدبو بہت بری ہے، گستاخی کرنے والا کبھی بخشا نہیں جاتا۔ میرے دوستو، اپنی زبانوں میں محبت پیدا کریں، اخلاق پیدا کریں، کردار پیدا کریں، اپنا ظرف بڑا کریں۔ کسی کو اگر برائی ڈھونڈنے کا زیادہ ہی شوق ہے تو آئینے کا استعمال کریں، آئینہ دیکھیں، کسی میں برائی نہیں دیکھنی، آئینہ دیکھیں، آئینے میں آپ کو پتہ لگے گا برائی کدھر ہے، تو کسی کو برائی ڈھونڈنے سے پہلے نا آئینے میں اپنی برائی دیکھیں، تو جب آپ اپنی برائی دیکھیں گے تو اس کو صحیح کریں، اس کو صحیح کریں۔ اور حضرت عیسیٰ مسیح علیہ السلام نے انجیل مقدس میں ارشاد فرمایا، ارے بندے تو لوگوں کی آنکھوں کا تنکا تو دیکھتا ہے مگر اپنی آنکھ میں لگا شہتیر کیوں نہیں دیکھتا، یعنی کہ اپنے آپ کو درست نہیں کرتا اور لوگوں کے تنکے نکالتا ہے۔ میرے دوستو، آج اس کو صحیح کرو، اس کو صحیح کرو، اس کو صحیح کرو، لوگوں کے عیب نہ دیکھو۔ عیب دیکھنا کا شوق ہے تو پھر کہتا ہوں آئینہ دیکھو، آئینہ دیکھو، تمہیں اپنے عیب نظر آئیں، اس کو صحیح کرو۔ کسی پر انگلی اٹھانے سے پہلے اس کو ٹھیک کرو، اگر یہ ٹھیک ہو گیا آپ کسی کو برا نہیں کہو گے۔ کیا بات کہی میرے مولا کائنات حضرت علی ولی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ آپ فرماتے ہیں بندے کی جب عقل مکمل ہو جاتی ہے بندہ خاموش ہو جاتا ہے، جب عقل پوری ہو جائے بندہ خاموش ہو جاتا ہے، پھر کسی پر تنقید نہیں کرتا، کسی پر اعتراض نہیں کرتا۔ یہ آج لوگ کمنٹس دینے والے اتنے غلط کمنٹس دیتے ہیں، ان کو علم کا نہیں پتا، علم لدنی کا نہیں پتا، معرفت کا نہیں پتا۔ ہزاروں علم ہیں جو حضرت علی جانتے تھے، اولیاء اللہ جانتے ہیں، مصطفیٰ کریم جانتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یہ اولیاء بیان کرتے ہیں، عارفین بیان کرتے ہیں۔ میرے دوستو، کومنٹس بھی دیں تو محبت والے دیں، پیار والے دیں، ادب والے دیں، احترام والے دیں، کسی کی گستاخی نہ کریں۔ تو یہی میرا اپنے مریدوں سے، اپنے پیر بھائیوں سے، اپنے ناظرین سے اور اپنے سارے دیکھنے والوں سے یہی میری گزارش ہے۔ میرے دوستو، اولیاء اللہ سے محبت کریں اور اولیاء اللہ کا ادب کریں اور اولیاء اللہ کے نقش قدم پر چلنے کی اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔